क्रिकेट की आलमी जंग T20 वर्ल्ड कप के लिए 15 रुकनी स्क्वाड का ऐलान। सलमान आगा कप्तान, बाबर आजम, फखर जमान भी स्क्वाड का हिस्सा। साहबजादा फरहान, साइम अयूब ओपनर की जिम्मेदारी निभाएंगे। फहीम अशरफ, मोहम्मद नवाज, शादाब खान बतौर ऑलराउंडर मैदान में उतरेंगे। फास्ट बॉलर की जिम्मेदारी शाहीन आफरीदी, नसीम शाह और सलमान मिर्जा के कांधों पर। ख्वाजा नाफी की भी टीम में एंट्री। उस्मान खान, उस्मान तारिक, अबरार अहमद भी शामिल। पाकिस्तान की मजबूत सफारतकारी ने अमेरिका के साथ ताल्लुकात को नई समत दे दी। पाकिस्तान ने इलाकाई तनाज़े को आलमी सफारती फायदे में बदलकर अमेरिका में अपनी अहमियत मनवाई। बैनुल-अक़वामी जरीदे द डिप्लोमेट वाशिंगटन में पाकिस्तान की शानदार सफारती कामयाबी का मुतरफ लिखा। सदर ट्रंप ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को व्हाइट हाउस मदऊ किया। पाकिस्तान ने F-16 तैयारों की अपग्रेडेशन के लिए अमेरिकी मंजूरी हासिल की। भारत 50% अमेरिकी टैरिफ और सदाती दौरे से महरूमी का शिकार। पाकिस्तान से तनाज़े पर भारत ने अमेरिकी सालसी की पेशकश मुस्तरद की। BLA और मजीद ब्रिगेड को दहशतगर्द तंजीमों की फहरिस्त में शामिल किया। TTP और दहशतगर्द अनासर को सपोर्ट करने वालों का खात्मा करेंगे। दहशतगर्दों के हाथ टारगेट तक पहुंचने सलाहियत बहुत हद तक कम हो गई है। उन्हें अब छुपने की जगह नहीं मिल रही। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारर की चिन्यौट में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, दहशतगर्दी के खिलाफ पूरी कौम मुत्तहद। पाक फौज और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं। बालाई इलाकों में बर्फबारी के बाद सर्दी की शदीद लहर। आज़ाद कश्मीर में दर्जा हरारत नुक्ता इंजमात से नीचे गिर गया। वादी नीलम, लीपा और मुजफ्फराबाद की राब्ता सड़कें बंद। गलियात में बुध तक सियाहों के दाखिले पर पाबंदी आयद। सियाहों की बड़ी तादाद पीर चनासी की तरफ जाने वाली राब्ता सड़क पर मौजूद। गिलगित बल्तिस्तान में भी मामलात जिंदगी मुतासर। पहाड़ों और वादियों में हर तरफ बर्फ। अस्सोर में 4 रोज से बिजली बंद। मगरिबी हवाओं का सिलसिला आज रात बलूचिस्तान में दाखिल होगा। बेशतर अजला में बारिश और बर्फबारी का इम्कान। सिंध में भी कल बारिश मुतवक्किह। गोरख हिल स्टेशन सियाहों की तवज्जो का मरकज। दर्जा हरारत मनफी होने के बायस पानी जम गया। सानह गुल प्लाजा रेस्क्यू ऑपरेशन 90 रोज भी जारी। तीसरे फ्लोर से इंसानी बाक़ियात बरामद। DNA के लिए अस्पताल मुंतकिल। हुक्काम का ऑपरेशन 90% मुकम्मल होने का दावा। इमारत गिरने का खदशा। वाक़ई की तहकीकात के लिए लाहौर से आने वाली टीम की मुतासरा इमारत के मुख्तलिफ हिस्सों की मार्किंग। जांबाग अफराद के लवाकिन गम से निढाल। आग लगी नहीं, लगाई गई, ताजरों का इल्जाम। सानह की शफाफ तहकीकात का मुतालबा। 1200 दुकानें जल गईं। और पंजाब में तारीख के बड़े तरक्याती मंसूबों का आगाज। सोना पंजाब के तहत 51 शहरों में बुनियादी सहूलतों की फराहमी पर काम शुरू। 100 किलोमीटर सड़कें और गलियां पुख्ता होंगी। 5000 किलोमीटर सीवरेज लाइनें और 181 नई ड्रेनेज लाइनें और 33,000 से ज्यादा मैन हॉल्स पर ढक्कन लगाए जाएंगे। मरियम नवाज का पंजाब को खूबसूरत बनाने का मंसूबा जून तक मुकम्मल करने की हिदायत। बर्फानी तूफान के बाद बालाई इलाकों में हर सू सफेदी। पहाड़ों पर बर्फ की तह। सफेद चादर ने नजारे मजीद निखार दिए। वीकेंड पर सियाहों के डेरे, खूब मौज मस्तियां। एबटाबाद में मरी रोड समेत लिंक रोड बंद। सियाह महसूद। गलियात में बुध तक सियाहों के दाखिले पर पाबंदी। आजाद कश्मीर के कई इलाकों में वक्फे वक्फे से बर्फबारी। वादी नीलम, ग्रेस, अड़ंकेल, शोंठर में रुई के गालों की बरसात। सड़कों की बंदिश से अवाम को शदीद मुश्किलात। मरीज को लेकर जाने वाली एम्बुलेंस भी फंस गई। मकामी लोगों ने अपनी मदद आप के तहत निकाला। बुनेर और सवात में बर्फबारी रुक गई। शहरियों की मुश्किलात बरकरार। छतों पर कई इंच बर्फ। गिलगित बल्तिस्तान में भी मामलात जिंदगी मुतासर। मगरिबी हवाओं का सिलसिला आज रात बलूचिस्तान में दाखिल होगा। बेशतर अजला में बारिश और बर्फबारी का इम्कान। सिंध में भी कल बारिश मुतवक्किह। मुसलसल और शदीद बर्फबारी के बायस तीरा में हालात जिंदगी शदीद मुतासिर। पाक फौज की फौरी और मौसर रिलीफ सरगर्मियां। मकामी आबादी की मदद और रोजमर्रा जिंदगी की बहाली के लिए रिलीफ ऑपरेशन कई रोज से बिलातातुल जारी। बर्फ में फंसने वाली गाड़ियों को निकालकर महफूज मकामात तक मुंतकिल किया। मुतासरा खानदानों को खाना, कंबल और हंगामी तिबी इमदाद समेत जरूरी अशिया की भी फ्राहमी। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान का बर्फबारी के अगले सिलसिले के लिए NHA को मुकम्मल तैयार रहने का हुक्म। मुसाफिरों और सियाहों से फील्ड स्टाफ तक मुकम्मल ताउन की गुजारिश।
شدید برفباری کے باوجود شاہراہیں کھلی رکھنے پر NHA کو شاباش، کہا ہیوی مشینری سے حادثات کا تدارک ممکن ہوا۔ عوام کی سہولت کے لیے شاہراہوں پر بلا تعطل رسائی فراہم کرنا اولین قومی ذمہ داری ہے۔ وادی تیرا کو فوج کے احکامات پر خالی کرانے کی خبریں مسترد، دعووں کا مقصد ذاتی اور سیاسی مفادات کا حصول ہے۔ وزارت اطلاعات اور نشریات کا موقف، کہا صوبائی حکومت کے محکمے نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا جس میں بعض علاقوں سے ممکنہ عارضی اور رضاکارانہ نقل و حرکت کے لیے 4 ارب مختص کیے۔ KP حکومت یا کسی عہدیدار کا نقل مکانی کو افواج سے جوڑنا غلط، من گھڑت اور بدنیتی پر مبنی ہے۔ وفاقی حکومت اور مسلح افواج کی جانب سے ایسا کوئی حکم نہیں دیا گیا۔ غزہ میں امن کے لیے بورڈ آف پیس کا حصہ بنے، شمولیت کا اختیار کابینہ نے دیا تھا۔ امید ہے فلسطینیوں کو عزت و وقار کے ساتھ حقوق ملیں گے، خطے میں بھی اس سے کام آئے گا۔ وزیر اعظم کی لندن میں گفتگو، ڈیووس کا دورہ انتہائی کامیاب قرار، کہا صدر ٹرمپ نے پاکستان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ MD IMF نے اصلاحاتی عمل کو سراہا۔ سانحہ گل پلازا ریسکیو آپریشن 9ویں روز بھی جاری، تیسرے فلور سے انسانی باقیات برآمد، DNA کے لیے اسپتال منتقل، حکام کا آپریشن 9% مکمل ہونے کا دعویٰ۔ جاں بحق افراد کے لواحقین غم سے نڈال، آگ لگی نہیں لگائی گئی، تاجروں کا الزام، سانحہ کے شفاف تحقیقات کا مطالبہ، 1200 دکانیں جل گئیں، حکومت نام کوئی چیز نہیں ہے، حساب کون دے گا، تاجروں کا سوال۔ سانگھڑ میں 14 سال کی لڑکی سے مبینہ زیادتی اور تشدد کا کیس، ابتدائی میڈیکل رپورٹ میں مار پیٹ کی تصدیق، لڑکی کے پورے جسم پر زخم، چہرے پر 3 اور سر پر 2 زخم، زبان کو بلیڈ سے کاٹا گیا، بولنے میں دشواری کا سامنا۔ ڈاکٹرز کے مطابق زخموں سے لگتا ہے لڑکی کو ڈنڈے یا لاٹھی سے مارا گیا۔ تیز رفتاری نے ایک اور خاندان اجاڑ دیا، سیالکوٹ میں سالگرہ کی تقریب سے واپس آنے والی فیملی کی کار سڑک کنارے کھڑی، ٹریکٹر ٹرالی سے ٹکرا گئی، 2 بچوں سمیت 5 افراد جاں بحق۔ پنجاب میں پالتو شیر کے حملے کا ایک اور واقعہ، فیصل آباد میں غیر قانونی شیر کو تحویل میں لینے جانے والے وائلڈ لائف ملازم پر حملہ، تشویشناک حالت میں اسپتال۔ وائلڈ لائف نے 2 شیر غیر قانونی طور پر رکھنے کی اطلاعات پر کارروائی کی تھی۔ طالبان رجیم میں افغانستان کے اقتصادی مستقبل تاریک، ملکی معیشت بدترین زبحالی کا شکار، شر پسند ٹولے کی تمام تر توجہ جبر و استبداد اور دہشت گردوں کی حمایت سے اقتدار مضبوط کرنے پر مرکوز۔ سابق وزیر خزانہ نے طالبان رجیم کے معاشی ترقی کے بے بنیاد دعووں کا پول کھول دیا، کہا سرمایہ کاری کے لیے ضروری فریم ورک تک موجود نہیں، سرمایہ کاروں کے لیے حالات انتہائی خطرناک ہو چکے، بے روزگاری کی شرح 75% تک پہنچ گئی۔ بھارت عالمی صفاتی تنہائی اور بڑھتے ہوئے معاشی دباؤ کا شکار، غیر جانبداری کا دعویٰ کرنے والے مودی سرکار امریکی معاشی پابندیوں کے سامنے مکمل سرنگوں، روسی تیل کی خریداری کم کر دی۔ امریکی وزیر خارجہ کہتے ہیں بھارت پر 25% ٹیرف عائد کرنے کے مثبت نتائج مل رہے ہیں۔ چین کے ساتھ تجارتی معاہدہ کیا تو نتائج بھگتنا ہوں گے، ڈونلڈ ٹرمپ کی کینیڈا کو 100% ٹیرف کی دھمکی، وزیر اعظم کو گورنر کہہ کر مخاطب کیا۔ 16 جنوری کو مارک کارنی اور صدر شی کی ملاقات میں محصولات میں کمی کا فیصلہ ہوا تھا۔ امریکی ریاست منیسوٹا میں امیگریشن ایجنٹ کی فائرنگ سے ایک اور شہری ہلاک، عوام کا شدید احتجاج، سیکیورٹی اہلکاروں سے جھڑپیں، آنسو گیس کی شیلنگ، گورنر ٹم والر کا امیگریشن آپریشن ختم کرنے کا مطالبہ، امریکی صدر کا امیگریشن ایجنٹس کا دفاع، منیسوٹا کے میئر اور گورنر پر لوگوں کو بغاوت پر اکسانے کا الزام لگا دیا۔ ابوظہبی میں روس یوکرین 2 روزہ مذاکرات بے نتیجہ ختم، امریکہ، روس اور یوکرین کے وفود نے سرحدی معاملات اور جنگ بندی کے امکانات پر بات چیت، 31 جنوری کو دوبارہ ملاقات کا فیصلہ۔
برطانوی فوجی دنیا کے عظیم ترین جنگجو امریکہ کے ساتھ کھڑے رہیں گے. شدید تنقید کے بعد امریکی صدر اپنا بیان واپس لینے پر مجبور. سوشل میڈیا پر برطانوی افواج کی تعریف. نیٹو سے متعلق بیان پر معافی نہیں مانگی. امریکہ میں برفانی طوفان مانسٹر ونٹر سٹارم کے خطرے پر 20 ریاستوں میں ایمرجنسی نافذ. 20 کروڑ شہریوں کو ریڈ الرٹ جاری. ٹیکساس، اوکلاہوما اور ارکنساس میں شدید برف باری. 14,000 سے زائد پروازیں منسوخ. شاہراہوں پر ٹریفک کی آمد و رفت بھی معطل. پھسلن کے باعث کئی مقامات پر خوفناک حادثات. مسوری میں کئی ٹرک آپس میں ٹکرا گئے. ٹیکساس اور لوزیانا میں 1 لاکھ شہری بجلی سے محروم. نیو یارک میں 3 افراد سردی سے ہلاک.